आज के संग्रामी वीलुक में हम बात करेंगे जरदारी के उस बहुत बड़े सियासी जुए पर, जिस जुए में गरचे वो बहुत बड़े विनर केसेस से उभरे हैं, तो दूसरी जानिब असल सरकार के ऐवानों के साथ साथ खुद रायवंड में जो है वो एक ना रुकने वाला लर्जा तारी हो चुका है। चीख व पुकार है जो कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, जिसके बाद ही जो है बंद कमरों में इंतहाई अहम तरीन फैसले जो है जरदारी और उनकी पार्टी के मुस्तकबिल के हवाले से किए गए हैं। इन बंद कमरों में जो है जहां एक नई वॉच लिस्ट जो है खुद DGFIA उस्मान अनवर और खुद IB के DG के ज़रिए जो है वो मुरतब करवाने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है, तो दूसरी जानिब उस सिंध पुलिस में बहुत ही बड़े इनकलाबी तब्दीलियों का आगाज़ कर दिया गया है। खुद सिंध हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ जो है खुद फंक्शन मुस्लिम लीग से ताल्लुक़ रखने वाले नए DSPs जो कि खुद पीर पगाड़ा के मुरीद बताए जाते हैं, उनकी पोस्टिंग मीरपुर ख़ास में कर दी गई है। सिंध के 3 DIG जो है वो अचानक छुट्टियों पर चले गए। ये मामला है क्या, इसी पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। मैं हूँ हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी क़यामत गुल की जो एक क़यामत खेज़ रिपोर्ट है, और ख़ुद बिलावल हाउस कराची में बराजमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के थिंकर और सियासी तजिया निगार दानिश्वर गुरजी ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक जो है मामलात बहुत हद तक जो है वो ख़राब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। लग ये रहा है कि सिंध हुकूमत ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाथ से निकलती चली जा रही है। पूरी की चक्कर में जो है वो मिस्टर जरदारी जो है वो अब आदि से भी महरूम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। गरचे इस वक्त जो है वो फातह बनकर उभरे हैं, और उन्हीं के मशवरों पर जो है इस वक्त हमें जो है वो असल सरकार बिलखसूस और वफाकी हुकूमत बिलअमूम जो है वो अमल करते हुए दिखाई दे रही है। किस तरीके से यानी गिलगित हो या आज़ाद कश्मीर हो, वहाँ पर जो है यानी कि गमले के पौधे जो है वो तनावर दरख्तों पर जो है वो हावी करवा दिए गए हैं, हारे हुए लोगों को कामयाब करवा दिया गया। ये सब का सब जो है वो उसी सियासी जुए का नतीजा है, जो सियासी जुआ जो है वो इस वक्त मिस्टर जरदारी ने जीत लिया है। दूसरे मानों में जो है वो असल सरकार के ज़राए का ये कहना है कि इस वक्त जो है ख़ुद मिस्टर जरदारी और उनकी पार्टी जो है वो असल सरकार और ख़ुद वफाकी हुकूमत को बराह रास्त जो है मुबैना तौर पर ब्लैक मेल करने की मुर्तकिब हो रही है, और बहुत कुछ जो है वो ब्लैक मेल करके जो है वो वफाकी हुकूमत और असल सरकार से हासिल कर लिया गया है। एक ऐसी पार्टी जो कि दीवार से लग चुकी थी, अवाम में अपनी मकबूलियत खो चुकी थी, उस पार्टी को अचानक जो है वो दोबारा से खड़ा कर दिया गया है। यानी एक मुर्दे घोड़े में जो है जान डलवा दी गई है ब्लैक मेलिंग के नतीजे में। गिलगित के जो इलेक्शन है वो सबके सामने हैं कि किस तरीके से वहाँ के सरकार के जो अफसरान हैं वो हर कोई जो है वो राजा इंदर बनने को जो है वो तैयार हमें दिखाई दे रहा है, चाहे वो कश्मीर का पुलिस सरबराह हो या गिलगित का सरबराह हो या फिर खुद DGFIA हो या पंजाब के IG हो। इस वक्त समझ में नहीं आ रहा है कि पाकिस्तान में किस किस्म की तर्ज हुक्मरानी है। क्या ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ पर इस वक्त हुक्मरानी चल रही है, मामला क्या है? लेकिन इस वक्त हमें मिस्टर जरदारी जो है वो विनिंग पोजीशन में नज़र आ रहे हैं, लेकिन कहा यह जा रहा है कि उनके खिलाफ जो है वो बहुत बड़ी साजिश तैयार कर ली गई है, बहुत बड़े अहम तरीन फैसले कर लिए गए हैं, और जो है वॉच लिस्ट बना ली गई है। अब इसके जद में जो है अली हसन जरदारी और उन का दामाद और उनका जो रकीब और उनके बावर्ची ड्राइवर जो जो उनके लिए पैसे लेते रहे हैं, जो उनके फ्रंटमैन थे, सब के नाम जो है विश लिस्ट में शामिल कर दिए गए। यही हाल जो है वो अली हसन बुरोही का है, यही आज जो है वो तैमूर का है। यानी जो ज़मीनों के मामलात से ताल्लुक़ रखते हैं उन सब के नाम जो है वो वॉच लिस्ट में शामिल कर दिए गए हैं। अब मैं कुछ नाम जो है वो आपके साथ शेयर करता चलूँ कि किस किस के नाम इसमें, सलीम बजारी तक का नाम, उसके जो दामाद है उनका नाम भी शामिल कर दिया गया, SP उमेर बजारी का। MNA है, एक तारिक आराई का नाम है, शहजाद आराई, रिजवान आराई हैं, नासिर हुसैन शाह है कोई, फिर इस तरीके से जो है डॉक्टर आसिम का फ्रंटमैन है, फिर ये तैमूर डोमकी के साथ अख्तर हुसैन डोमकी है, वही डोमकी है, इरफान है, आसिफ है, ये
بہت سارے لوگوں کے نام ہے، وقار کا میمن نام ہے، صدیق آدم کہیں غائب ہے، جمیل میمن ہے، یہ جو ہے سب پورا یہ ایک نام ہے۔ سعید غنی کا گروپ آ رہا ہے، فیاض الیاس ہے، اس میں ملک ریاض کا گروپ ہے بحریہ ٹاؤن کا، یہ تمام کے نام جو ہے وہ اس میں لسٹ میں شامل کر دیے گئے، جس کو اب فائنل جو ہے کیا جا رہا ہے۔ اب یہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہے کہ خود ڈی جی آئی بی کو جو ہے وہ گریڈ 22 میں پرموشن، اس کے بعد انہیں جو ہے یہ کانٹریکٹ 3 سال کا جو بڑھایا گیا، انہوں نے کون سا کارنامہ سر انجام دیا ہے؟ ظاہر ہے کہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے کمر میں ایسا چھرا گھونپا ہے جس کے اثرات جو ہے وہ بعد میں سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ بعد میں جو ہے زرداریوں کی جو ہے چیخیں نکل جائے گی کہ آئی بی نے کون سا کارنامہ ان کے خلاف سر انجام دیا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ فہد عبداللہ جو ہے وہ بہت قریب ہو گئے ہیں خود کہنے میں رائے ون والوں کے اور خود اصل سرکار کے۔ ناظرین، اس وقت جو جہاں واچ لسٹ بن چکی ہے، وہاں سندھ پولیس میں بھی جو ہے وہ اصل سرکار کے حکم پر جو ہے ایسے ڈی ایس پیز کی پوسٹنگ جو ہے وہ میرپور خاص میں کر دی گئی ہے، جن کا تعلق فنکشنل مسلم لیگ سے ہے، بلکہ ان کے حلف یافتہ ہے، بلکہ پیر پگاڑا کے خلیفوں کے بیٹے ہیں، بھائی ہیں، رشتہ دار ہیں، یعنی کہ ان کے ایسے مرید حلف یافتہ ہے کہ جو پیر پگاڑا کے حکم پر جو ہے اگر وہ کہیں کہ پولیس سربراہ کو گولی مار دو تو پولیس سربراہ کو بھی گولی مارنے سے گریز نہیں کرے گے، اتنا زیادہ وہ حلف یافتہ ہے۔ ان کی پوسٹنگ جو ہے وہ کر دی گئی ہے پیپلز پارٹی کے حلقے میں، جہاں ایک منسٹر ہیں ذوالفقار شاہ کلچر کے، ان کے جو دادا کے نام پہ گاؤں ہے شجاع آباد، وہاں پر جو ہے وہ خود امین جنیجو کو جو ہے وہ وہاں کا ڈی ایس پی ایس ڈی پی او تعینات کر دیا گیا، جس کا تعلق فیشنل مسلم لیگ سے ہے۔ اس طریقے سے جو ہے وہ امیر بخش درس ہے، ان کی پوسٹنگ کر دی گئی۔ کریم داد مینگرو جو ہے یہ ڈی ایس پی ڈی ایل برانچ میرپور خاص سے، ان کی پوسٹنگ کر دی گئی ہے۔ علی نواز مینگرو کی پوسٹنگ کر دی گئی ہے۔ ذوالفقار یہ دوسرے جو ہے وہ صادق درس کی پوسٹنگ کر دی گئی۔ یہ 5-6 ڈی ایس پی جو حال ہی میں پرموٹ ہوئے تھے، ان تمام کی پوسٹنگیں میرپور خاص میں کر دی گئی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ اشارہ ہے آگے چل کر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے حرام خور ایم پی اے ایم این اے حرام خور وزراء کے خلاف جو ہے وہ ایک انتہائی بہرحمانہ آپریشن جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ اب یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ سندھ کے وزیر تبدیل ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ مراد علی شاہ کے اپنے معاملات بھی جو ہے وہ اصل سرکار سے بہت ہی گہرے ہیں۔ اس کا علم شاید بہت سے لوگوں کو نہ ہو۔ پیپلز پارٹی میں تو ان کی پوزیشن ایک سمبولک ہے، ایک علامتی ہے، اصل تو وہ اصل سرکار کے ہی بہت ہی قریب ہیں، لہٰذا ان کے خلاف اصل سرکار کارروائی نہیں کر سکتی، نہیں سوچ سکتی، تو لہٰذا ان کی تبدیلی کا جو ہے وہ یہ خبر جو ہے وہ دیوانے کا خواب تو ہو سکتا ہے، چاہے شرجیل میمن نے دن کو اجالے میں دیکھا ہو یا ناصر شاہ نے، لیکن جو ہے وہ مراد شاہ جو ہے وہ رہیں گے۔ یہ جو میں نے 3 نام لیے ہیں آپ کو، خود علی حسن بروئی، علی حسن زرداری اور وزیر داخلہ جو ہے خود ضیاء الانجار کے علاوہ سہیل انور سیال، یہ 4 کے 4 جو ہے وہ چاروں کے پراکسی جو پولیس کے بڑے افسران، ڈی آئی جیز، ایس ایس پیز اور سیکرٹریز ہیں، وہ بھی سب کے سب مشکل میں آ رہے ہیں۔ ان سب کے نام بھی جو ہے وہ واچ لسٹ میں شامل کیے جا رہے ہیں۔ اطلاع تو یہ ملی ہے کہ خود علی حسن زرداری پہلے ہی دبئی جو ہے وہ ٹر گئے ہیں، اور باقی وزراء بھی جو ہے وہ بھاگنے کے لیے اس وقت پر تول رہے ہیں۔ یہ کہنا ہے خود سندھ حکومت کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ تو جو جوا اس وقت بظاہر جو ہے وہ ہمیں زرداری جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یہ جوا کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ ان کی تابوت میں جو ہے وہ آخری کیل جو ہے وہ ثابت ہونے جا رہا ہے۔ یہ بجٹ اجلاس کے بعد جو ہے یہ بند لفافہ جو ہے وہ کھل جائے گا۔ یہ جو بند کمروں میں انتہائی اہم ترین فیصلے جو ہے وہ زرداری اور ان کی پارٹی سے متعلق جو ہے وہ اصل سرکار اور خود رائے ون کے رہنے والوں نے جو کیے ہیں، یہ فیصلوں پر جو ہے وہ آگے چل کر عمل درآمد جو ہے وہ ہر حال میں کیا جائے گا۔ یہ کہنا ہے خود اصل سرکار کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ یہ تھا اس وقت کا ہمارا ہنگامی ویلاگ۔ کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ یہ چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔